هو لايف وان لايف بوكا هي بوتاس دكتور هم دوله جنبي ين يلا بو مليكو ينسي لان غير قلب كم زودو ني ديك ما هي अरे नहीं उसको देखो ना उसको देखो हां हां हम इंदौर का बात कर रहे हैं जो 72 ले हम तो अंसारी भी कटे ना टैग करेगा ना अंसारी जी यस सर यस सर सो वी हैव टू पुट टू रिबन नहीं ये रिबन का मान के मान हां हां Thank you.
I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.
فان